अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। मेरे भाइयों, आज मैं आपके लिए मोहम्मद रज़ा साकिब मुस्तफ़ा साहब का एक बयान लेकर आया हूँ। मेरे भाइयों, बयान पर जाने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें कि हर आने वाला नया बयान आप तक पहुँच सके। आइए चलते हैं बयान की तरफ। हर बंदा ये कह रहा है कि मेरे कारोबार में बरकत नहीं है, लाखों कमाता हूं, पता नहीं चलता जाते किधर है। मसला असल है यही कि रिज्क में बेबरकती आ गई हुई है, इसलिए कि हमारी पेशानी में सजदे नहीं रहे, हमारी आंखों में हया नहीं रहा, हमारे लबों पे कुरान के नगमे नहीं रहे, हमारी सोचों में पाकीज़गी नहीं रही और ख्यालों में तहारत नहीं रही। आज गलाजत ही गलाजत, गंद ही गंद, और जो है वो शहावत ही शहावत और बेहयाई ही बेहयाई आंखों में, नजरों में, ख्यालों में भर दी गई है। बाजार में चले जाएं, घर चले जाएं, घर का दरवाजा बंद करके, मुकफ्फल करके भी अगर आप समझते हैं कि मैं महफूज हो गया हूं, आज तो वहां भी महफूज नहीं रहा जाता। अजीब सूरत हाल बनी हुई है। अपने घरों को इन सारी शरारतों से पाक करो और अपनी नजरों को पाकीज़गी सिखाओ, फिर देखना कि किस तरह बरकतें होती हैं और किस तरह रहमतें होती हैं। इबादत के दो मफहूम हजरत इमाम राजी ने बयान फरमाए हैं। आप फरमाते हैं अत-ताज़ीमु लिअम्रिल्लाह। इबादत का मफहूम यह है कि अल्लाह के उमूर का, उसके हुक्म की ताज़ीम की जाए। अल्लाह ताला जल्ला शानू का हुक्म है तो दिल झुक जाए उसके हुजूर और उसको ही बड़ा जाना जाए। और दूसरी बात वशफ़क़त अला ख़ल्क़िल्लाह। इबादत का मफहूम यह है कि मखलूक खुदा पर शफ़क़त की जाए। हजरत इमाम ग़ज़ाली ने अरबाइन के अंदर लिखा कि इबादत की 10 किस्में हैं। उनमें से पहली किस्म नमाज है, जो इबादत में सबसे अहम और सबसे बड़ी इबादत है। दूसरी किस्म ज़कात है, तीसरी किस्म रोज़ा है, चौथी किस्म हज है, पांचवी किस्म तलावत कलाम मजीद है और छठी किस्म हर वक्त जिक्र इलाही में रहना है। सातवीं किस्म हलाल रिज़्क़ के लिए कोशा रहना है और आठवीं किस्म पड़ोसी, हमसाये, साथी और दोस्तों के हुकूक अदा करना है और नौवीं किस्म अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर करना है और 10वीं किस्म इत्तिबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करना है। ये इबादत की सूरत है। और जो शख्स अल्लाह के हुजूर झुकना छोड़ दे, अल्लाह ताला उसके रिज़्क़ से भी, उसकी उम्र से भी बरकत उठा लेता है। इबादत का एक मफहूम उलमा ने अल्लाह ताला की पहचान भी बयान फरमाया। हजरत मौला कायनात सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून का तर्जुमा किया है ऐ लियारिफूनी, यानी हमने जिन्नो इंस को इसलिए पैदा किया कि वो मुझे पहचान जाए। अल्लाह ताला जल्ला शानहू की पहचान बंदे के ऊपर जो है वो जरूरी है। और जो शख्स इस दुनिया पे रह के रब की मार्फत हासिल न कर सका तो वो क़यामत के दिन भी नाबीना उठाया जाएगा। अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने ये बात कुरान में वाज़े तौर पे बयान फरमाई, मन काना फी हाज़िही आमा फहुवा फिल आखिरति आमा व अदल्लु सबीला। जो इस दुनिया पर अंधा रहा, कल क़यामत के दिन भी अंधा ही उठाया जाएगा। इससे इन आंखों की जो है वो बेनूरी मुराद नहीं है। वो तो हदीस में आता है जो आंखों से आजमाया गया, कल क़यामत के दिन उसको अल्लाह जज़ा देगा। इससे दिल की बेनूरी मुराद है। सारी जिंदगी गुजार दी, कारोबार का पता कैसे करना है, सियासत का पूरा पता है कैसे करनी है, एक एक अमर का पता है, हर चीज का पता है। नहीं पता तो जिसने पैदा किया है, जो हमारा खालिक है, जो हमारा राज़िक है, जो हमारा मालिक है, हम लम्हा लम्हा, एक एक साथ, एक एक घड़ी जिसके मोहताज हैं। शेख सादी फरमाते हैं सांस अंदर जाए तो फिर भी उसके मोहताज है, अंदर से खैरियत से बाहर आए तो फिर भी उसके मोहताज है। अगर अंदर वाला बाहर ना आए तो फिर भी मौत, बाहर वाला अंदर न जाए तो फिर भी मौत। तो हम एक सांस में कई बार उसके मोहताज हैं और लम्हा लम्हा उसके मोहताज हैं। जो हमारी हर जरूरत की कफालत करने वाला है, जो हमारा खालिक भी है, रब भी है, मालिक भी है और ज़रूरियात का कफील भी है, और उसको हम नहीं पहचानते। बाकी हर दुनिया की चीज हमें आती है, हमें एक एक चीज से पता है। हमें इतना भी पता है कि फलां क्रिकेटर ने चौके कितने लगाए और छिक्के कितने लगाए हैं, उसने फलां मैच में सेंचुरियां कितनी की है। हमें इतनी तफसीलात का इल्म है, एक एक शख्स के बारे में हमें पता है, लेकिन नहीं पता तो उसका नहीं पता जो हमारी शारक से भी नेड़े रहता है, जो हमारे दिलों के करीब रहता है, जिसने हमें जिंदगी की बहारें और जिंदगी का जमाल दिया। आइए अपने रब को पहचाने। और जो शख्स अपने रब की मारिफत हासिल नहीं कर सका वो क़यामत के दिन भी अंधा उठाया जाएगा।
اللہ تعالیٰ جل شانہ نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے پر اترنے والی اس کتاب میں اس بات کو اعلانیہ طور پر واضح بیان فرمایا گیا. اسی لیے اقبال نے کہا تھا دل بینا بکر طلب خدا سے کہ آنکھ کا نور دل کا نور نہیں ہے. حضور علیہ السلام اپنے قول سے قرآن مجید کی صورتیں ہیں، آیات ہیں، ان احکام کو بیان فرماتے ہیں، ان کی حکمتوں کو بیان فرماتے ہیں اور ان کے مقاصد کو بیان کرتے ہیں. اور حکمت سے مراد حضور اپنے عمل سے قرآن مجید کی صورت لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں. حضور کی سنت سے پتہ چلتا ہے کہ قرآن کیا چاہ رہا ہے. جو ام المومنین نے کہا تھا سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے، کان خلقہ القرآن. اگر آپ نے حضور کی سیرت کو دیکھنا ہے تو قرآن کھول کے بیٹھ جاؤ. قرآن تھیوری ہے، اس کا پریکٹیکل حضور علیہ السلام کی سیرت طیبہ ہے. اور ایک معنی یہ ہے کہ حکمت سے مراد حکمت دین ہے، دانائی ہے، چونکہ خالی علم بعض اوقات نفع نہیں دیتا. یک سے علم را دام نقل باید. شیخ سعدی نے لکھا یک سیر علم کے لیے، ایک سیر علم کے لیے 10 من عقل چاہیے. پڑھا تو عزازیل بھی بہت تھا، لیکن اس کی دلیلیں اس کو الٹ سمت لے گئیں. جب اللہ نے کہا کہ تو نے میرے شاہکار کو سجدہ نہیں کیا جب میں نے حکم دیا ہے، تو اس نے اس پر کوئی معذرت کرنے کے بجائے الٹا دلیلیں دینا شروع کر دیں. آنا خیر من ہو، میں بہتر ہوں. خلقتنی من نار و خلقتہ من طین. تو نے مجھے آگ سے بنایا ہے اور اس کو تو نے مٹی سے بنایا ہے. آگ اور مٹی کی فطرت میں فرق ہے. آگ کو جلائیں تو وہ اوپر کو اٹھتی ہے اور مٹی کو اوپر بھی پھینکے تو وہ نیچے آ جاتی ہے. تو لہٰذا آگ افضل ہے، مٹی مفضول ہے. تو افضل مفضول کو سجدہ کیسے کرے؟ تو یہ باقاعدہ ایک دلیل لے کے رب کے سامنے کھڑا ہو گیا. اگر اللہ چاہتا تو اس کی دلیل کے بخی اجھیڑ کے رکھ دیتا ہے، لیکن قرآن پڑھو، اللہ نے اس کی دلیل پر بات ہی نہیں کی، بلکہ کہا فخرج، نکل جا میرے دربار سے. اس نے کہا مجھے مہلت چاہیے، کہا قیامت تک مہلت دیتا ہوں، نکل جا میرے دربار سے. اور اس کے اوپر لعنت مسلط کر دی. اب وہ اس کے پاس علم تو تھا، لیکن وہ علم جو ہے وہ اس کے نفس کی ترویج کا اور نفس کی تسکین کا سبب ہو گیا. اس لیے رومی نے کہا تھا علم را بر تن زنی مارے بود، علم را بر جان زنی یارے بود. علم کو اگر اپنی روح کے لیے آپ استعمال کریں گے تو وہ آپ کا گہرا یار بن جائے گا، اور اگر اس کو تن پروری کے لیے تو یہ سانپ بن جائے گا. تو اس لیے حکمت دین سے آگاہ ہونا یہ بہت اہم اور بہت ضروری بات ہے. تو ایک علم اور دوسری طرف حکمت. ہم نے دیکھا ہے کہ بعض اوقات علم سے نا آشنائی گمراہی کی طرف لے جاتی ہے، اور دوسری جانب علم حکمت سے خالی ہو تو تکبر، رعونت اور غرور کی طرف لے جاتا ہے. اس لیے یہ دونوں چیزیں لازم و ملزوم ہیں، علم بھی اور جو ہے وہ حکمت بھی. اور علم اور حکمت ان دونوں کے باہمی امتزاج سے صالحیت کا وجود پنپتا ہے. اور اللہ تعالیٰ جل شانہ ایسے رجال کار اور ایسے افراد دیکھنا چاہتا ہے کہ جو علم کے سائے میں پروان چڑھیں اور حکمت کے نور سے مالا مال ہوں، تاکہ ان کے اٹھنے والے ہر قدم خیر کی طرف، نیکی کی طرف اور اچھائی کی طرف بڑھتے چلے جائیں. ہمارا دین مکمل، کامل اور اکمل دین ہے. دیکھ لیں میرے بھائیوں، علم حاصل کرنا ہم سب پر فرض ہے، اور علم کے ساتھ حکمت بھی ہونی چاہیے کہ انسان کو پتہ ہو. میرے بھائیوں، اللہ نے قرآن پاک پہ واضح فرما دیا ہے کہ جو انسان دنیا میں میری پہچان نہیں کرے گا، قیامت والے دن وہ اندھا اٹھایا جائے گا. تو کیا میرے بھائیوں آپ چاہتے ہیں کہ آپ اندھے اٹھائے جائیں؟ میرے بھائیوں، نماز قائم کریں. نماز قائم کرنے میں ہم سب کا فائدہ ہے، ہمارا فائدہ ہے. نماز پڑھیں گے تو زندگی کی ساری مشکلات حل ہو جائیں گی. اللہ پاک اپنی برکت سے رزق میں بھی اضافہ فرما دے گا، اور جو رزق میں بے برکتی ہے اللہ پاک وہ بھی ختم کر دے گا، اور ہماری ساری مشکلات ختم فرما دے گا. میرے بھائیوں، نماز ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. ٹھیک ہے میرے بھائیوں، پھر ملیں گے کسی اور نئے بیان کے ساتھ. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.